अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रवान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाज़रीन इकराम, पहल हम ये सुना करते थे कि ये तशद्दुद, नंगा करना, अगवा करना, ये सब कुछ हुआ करता था मार्शल लॉ के दौर में। लेकिन मौजूदा दौर को जब मैं देखता हूं तो शायद मुझे ये फीलिंग्स आती हैं कि मार्शल लॉ से कई बदतरीन दौरे जमहूरियत में हम रह रहे हैं। यहाँ पर आप जब गुफ्तगू करते हैं, आपको ये मालूम नहीं होता कि ये गुफ्तगू किसको नागवार गुजरेगी। आपको ये मालूम नहीं होता कि आपको कौन, कब, कहाँ और किस तरीके से अगवा किया जाएगा। फिर आपको तशद्दुद का निशाना बनाया जाएगा, फिर आपको नंगा किया जाएगा, आपकी इज्जत को तार तार कर दिया जाएगा। लेकिन पूछने वाला कोई नहीं, कोई अदल फराहम करने वाला कोई नहीं होगा, कोई वकील दलील देने वाला कोई नहीं होगा, कोई जज समाअत करने वाला नहीं होगा। एक बेचैनी और हफ्ज़दा कैफियत है जिसको हम विटनेस कर रहे हैं मौजूदा दौर में। कुछ दिन कबल, यानी कल की ही बात है या परसों की बात है, जब ये तशद्दुद हुआ लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुनान पर। एक तो ये याद रखिएगा, जब भी कोई एहतजाज होता है, ये बुनियादी आइनी हक होता है। तब तक वो एहतजाज यानी पुरअमन तरीके से किया जाए तो उस एहतजाज को रियासत बिल जबर तरीके से नहीं रोक सकती, क्योंकि ये बुनियादी हक है किसी भी पाकिस्तानी शहरी का कि वो पाकिस्तान में एहतजाज करे, लेकिन पुरअमन तरीके से। ज़िले शाह हर किसी की ज़ुबान पर है, हर कोई उस जवान की बात कर रहा है। एक स्पेशल चाइल्ड था, एक स्पेशल जवान था, एक स्पेशल शख्सियत थे। तो उनकी वीडियोस जिस तरीके से वायरल हो रही हैं, अब उस पर इतना जुल्म, इतना जबर, कस्टोडियल टॉर्चर के ज़रिए से उनको मार देना, मार कर तारीख में ख़ुद को यजीद साबित करना। और ये मौजूदा दौर में, मैंने आपसे कुछ देर कबल ही यही कहा कि हम दौरे यजीद में जी रहे हैं, और मुझे अपने आप पर फ़ख्र है कि मैं इन यजीदियों के ख़िलाफ़ कम से कम और कुछ नहीं कर सकता, ये आवाज़ तो बुलंद कर सकता हूँ। ये तो कह सकता हूँ कि यार ये जुल्म हुआ है, ये तो कह सकता हूँ कि ये जो कुछ हो रहा है ये जुल्म हो रहा है। ये तो कम से कम कह सकता हूँ कि जिस तरीके से ये जुल्म किया जा रहा है, ये जुल्म काबिल मुज़म्मत है। कम से कम इन लोगों के सफ़ में मैं खुद को ज़रूर शुमार करता, और मुझे अपने आप पर इस तरीके से फ़ख्र है। वरना बहुत सारे लोग बड़े जमहूरियत के चैंपियन बनने वाले, जिनको हमेशा हम ये तसव्वुर करते थे कि यार चाहे जो मर्जी हो जाए लेकिन ये जमहूरियत का साथ देंगे। लेकिन यहां पर हमने देखा कि शख्सियत परस्ती यानी शख्सियत से बुग़्ज़ इस कदर ज्यादा है कि उस शख्सियत के बुग़्ज़ और कीने की वजह से वो हर किस्म के हालात यानी सिविलियन मार्शल लॉ तक खूब बर्दाश्त करने के काबिल हैं। वो कबूल कर रहे हैं कि हाँ होना चाहिए, कोई मसला नहीं, लेकिन इस शख्सियत को वापस नहीं आना चाहिए। वो एक अलग बात, आप इख्तिलाफ भी किससे रख सकते हैं, मगर उस इख्तिलाफ के जरिए से जब आपके जो बुनियादी तौर पर आपका जो पॉइंट होता है, या आपका जो एक जिसे कहते हैं एक नजरिया होता है, उस नजरिए को जब आप सौदा करते हैं तो फिर यकीनन ये याद रखिएगा, ये फिर आप सिर्फ और सिर्फ शख्सियत के बोझ में ये सब कुछ करते हैं। खैर, ज़िले शाह जिस तरीके से उनको मारा, अब से कल उनके जब जनाजा हुआ तो उस जनाजे के बाद से एक खबर चल रही है कल रात से कि उनके वालिद साहब को जो है वो अगवा कर लिया गया है। इस खबर को लेकर बहुत सारे लोग चेमागोइयाँ भी कर रहे हैं कि क्या वाकई ऐसा हुआ है या नहीं हुआ। लेकिन अब से कुछ देर कबल वहाँ से खबरें आई और एक वीडियो वायरल भी हुई है जिसमें उनके वालिद का ये कहना है कि खुदारा ऐसे अफवाहें मत फैलाइए। और ये इवन के फवाद चौधरी ने भी ये स्टेटमेंट दिया था। तो इस तरीके से जो फेक न्यूज़ है, कम से कम आप जैसे फवाद चौधरी जैसे बड़े लोगों को परहेज़ करना चाहिए। उनका ये कहना था उस वीडियो में कि हम ऑलरेडी एक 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 बुरे वक्त से गुजर रहे हैं, यानी उससे बुरा वक्त कोई आ ही नहीं सकता कि अपना वालिद अपने बच्चे को सुपर्द खाक कर रहे हैं। तो उनका ये कहना था कि इस तरीके से ये फेक न्यूज़ मत फैलाइए, इसकी वजह से हमें मज़ीद ज़हनी अजियत में मुब्तला मत कीजिए। अपने व्यूज़ और लाइक्स के लिए सब कुछ जो हम कर रहे हैं इस तरीके से नहीं होना चाहिए। ज़ाहिर सी बात है, हमें इंसान को देखना चाहिए कि यार इंसान जब उनके घर तक के मामलात पहुँचेंगे तो और तकलीफ़ होती है। तो एक तो रियल न्यूज़ होती है, उस पर तो फोकस कीजिए, मगर फेक न्यूज़ होती है उसको शेयर करने से कबल एक बार इन्वेस्टिगेट ज़रूर करना चाहिए। जो लोग सहाफ़ी है या सहाफ़त से वाबस्ता है, चूँकि आप एक चीज़ ट्वीट करते हैं तो वो हज़ारों लोग तक पहुँच जाती है और फिर वो भी बग़ैर तहकीक के वो तमाम चीज़ें आगे फैला रहे होते हैं। तो ये बात तो ये हो गई। अच्छा, अब आते हैं जनाब के दुनिया की तारीख़ में जब भी कभी सियासी मूवमेंट इस तरीके से चलती है, ज़ाहिर सी बात है इसमें खून भी बहता है,
اس میں مختلف قسم کے آپ یوں تصور کر لیجئے کہ آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ اس طرح کے احتجاج میں اور اس طرح کے مومنٹس میں کہیں نہ کہیں آپ کو خون بہانا ہی پڑتا ہے. مگر جس طریقے سے ضلع شاہ کا یہ سب کچھ ہوا ہے، یہ کسٹوڈیل ٹارچر جسے کہتے ہیں، یعنی پولیس کی کسٹڈی میں تھا اور اس کے بعد ان کو ٹارچر کا نشانہ بنایا گیا. ایون یہ بھی ان کو معلوم ہوگا کہ یار ایک اسپیشل کیس ہے، ایک اسپیشل چائلڈ ہے، ایک اسپیشل جوان ہے، ایک اسپیشل ینگ ہے، تو ان کو اس طریقے سے ٹارچر کرنا اور اس طریقے سے بہیمانہ تشدد کر کے قتل کرنا، چونکہ ایک قتل ہی ہے اور مقتول تو ذل شاہ ہے، قاتل جو ہے اسے میں ریاست کو سمجھتا ہوں. اس حوالے سے شیخ رشید نے کہا کہ جناب یہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ مستقبل میں جو حکومت ہے نگران، موجودہ حکومت محسن نقوی کی، تو ان کو یعنی ان کے گلے یہ تمام چیزیں پڑے گی. اور ظاہر سی بات ہے یہ قتل ہوا ہے محسن نقوی کے نگرانی میں، وہ نگران وزیر اعلیٰ ہے، یہ سب کچھ ایسا ہوا. انویسٹیگیشن کب ہوگی، کیسے ہوگی، لیکن مستقبل میں ان کے گلے میں یہ ضرور پڑے گا. اور یہ مجھے بھی نظر آ رہا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ ان کی حکومت میں ہو تو وہ ایک رسپانس تو وہاں سے آئے گا. اس پر یو این کے ترجمان نے بھی اپنا رد عمل دیا اور انہوں نے کہا کہ پولیٹیکل ورکرز کی اس طریقے سے بےمانہ تشدد نہ صرف قابل مذمت ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کی انویسٹیگیشن ہر قسم کی ہونی چاہیے، اور وہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اور یہ ہر انسان کا، ہر شہری کا، اس ملک کا بنیادی آئینی حق ہوتا ہے کہ وہ احتجاج کرے پرامن طریقے سے. اور اس احتجاج میں ظاہر سی بات ہے کوئی توڑ پھوڑ نہیں تھی، لیکن جس طریقے سے ٹارچر کیا گیا اور جس طریقے سے سب کچھ کیا، کس کے کہنے پر ہوا، کس طاقتور شخصیت کے کہنے پر ہوا، وہ تو آنے والے وقت میں ہمیں معلوم بھی ہوگا، اور اب بھی بہت سارے لوگوں کو یہ چیزیں معلوم ہوتی ہیں. تو یہ ہمیں اب دیکھنا ہے کہ اس کو آگے وہ کس طریقے سے لے کر چل رہے ہیں اور کیسے آگے لے کر چلیں گے. تو ایک تو یہ چیز ہو گئی. دوسری چیز اگر ہم دیکھیں اس وقت کی موجودہ صورتحال میں حکومت کے جو نیریٹو ہے یا ان کا جو ماننا ہے، ایک تو جنرل فیض کے حوالے سے حکومت بڑے بڑھ کے مارا کرتی تھی کہ جناب جنرل فیض جو ہے ان پر ہم کوئی ریفرنس دائر کرنے والے ہیں، کوئی ریفرنس لانے والے، اور وہ پھر ریفرنس لے کر بھی گئی. اساس آمدنی سے زائد اساس جات کا ریفرنس تھا جسے نیب نے واپس کر دیا. اور ان عقل کے اندوں کو یہ بھی معلوم ہے کہ جس شخص کو چیئرمین نیب لگایا گیا یہ اسی ادارے کا ایک ریٹائرڈ حاضر سروس آفیسر تھے، یا ریٹائرڈ آفیسر تھے. تو وہ ان کی یا اس طریقے سے کیسے وہ احکامات کر سکتے ہیں. ایسی بات ہے ایک چین انہوں نے اپنا پھیلایا ہوا ہے اور وہ اپنے پروٹیکشن کے لیے سب کچھ کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ ایک طاقتور وزیر اعظم ہوتا ہے، لیکن وہ جب وزارت عظمیٰ کی کرسی سے اتر جاتا ہے تو 73 یا 76 FIRs ان پر کاٹ دی جاتی ہے، مگر کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہوتا. اس طریقے سے آرمی چیف جو ہے وہ جب ریٹائر ہوتے ہیں تو ان کو سیف ایگزٹ دی جاتی ہے، وہ باہر ملک جا سکتے ہیں، ان کو واپس لانے کے لیے کوئی بندوبست بھی نہیں ہوتا. پرویز مشرف کے کیس میں ہم نے دیکھا، اور یہ جنرل باجوہ کا بھی ہم دیکھ لیں کہ اس طریقے سے ہوتا ہے. پولیٹیکل لیڈرز کو بھی یکجا ہونا پڑے گا اور انہیں بھی اس طریقے سے ایک ہو کر یہ تمام تر صورتحال کا مقابلہ کرنا پڑے گا. ادروائز اس طریقے سے مارتے رہیں گے، جھلتے رہیں گے اور ختم ہوتے رہیں گے. دیجیے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.